अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद तो खुश होंगे। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान की तरह पूरी सिंध में भी रिकॉर्ड जो है धांधली हुई है। पाकिस्तान की तारीख़ में ऐसी कभी भी धांधली नहीं हुई है। हमने सुना है चॉइसें होती थी पहले, अभी कोशिश करते थे कि हमारे जो हैं कुछ लोग आगे बढ़ जाएं जो हमारा पाकिस्तान चलाते हैं, अल्लाह उनको खुश रखे। उनकी वजह से जो है आज पाकिस्तान चल रहा है और पाकिस्तान के हालात कैसे हो गए हैं और कैसे बनाए गए हैं आप सबको पता है। तो बात करते हैं इलेक्शन 2024 की, जिसमें धांधली कुछ इस तरह से हुई है कि ना जीतने वाले को पता है मैं कैसे जीता, ना हारने वाले को पता है मैं कैसे हारा। आप सबको पता है कि जैसे कि फार्म छीन के चले जाते थे लोगों के जो है, और वो फार्म मुस्तरद करते थे, और जैसे कि कुछ पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा किसी पार्टी का निशान छीना, फिर उसको 200-300 अलग अलग निशान दे दिए, उन पे उनको इलेक्शन लड़ाया। इसी सूरत हाल आज हम बात करेंगे सिंध की क्या सूरत हाल है। तो सिंध की सूरत हाल पाकिस्तान से थोड़ा अलहदा है, पाकिस्तान से थोड़ी अलग हैसियत है कि वहाँ पे पीर पगारा साहब ने वो इंकशाफ किया कि मुझे कुछ टाइम पहले जो फ़ौजी साहब हैं उन्होंने मुझसे रब्ता किया, वो उनका कहना है, हमारा अपना कहना नहीं है, ना हमने अपने हिसाब से ये बातें बनाई हैं। उनका कहना है कि मुझे 3 महीने पहले उन्होंने रब्ता किया और मुझे कहा कि आपको जो है GD आप ख़त्म करें, आपको हम फंक्शनल लीग बहाल करें, उनमें कुछ आपको सीटें देंगे। तो उन्होंने कहा कि मैं अपना GDA का इत्तेहादी हूँ और वो GDA का सरबराह भी है, GDA को लीड भी करता है। पीर साहब पगारा सिंध की एक बड़ी शख्सियत है, बड़ा गादी उसकी है, और वो जब सैलाब आया था तो पाकिस्तान में सिंध में जब सैलाब आया था तो ये पहला आदमी था जिन्होंने अपने मुरीदों को कहा कि जो भी सिंध के लोग हैं वहाँ मेरी दरगाह पे आके जितना भी उनका खाना पीना वगैरह रहाइश जो भी है मैं उन्हें दे सकता हूँ। मकसद वो एक बड़ी गादी है, और पाकिस्तान की आज़ादी में पीर साहब पगारा का बड़ा अहम किरदार है। जो इसके दादा साहब थे उनको अंग्रेज़ों ने जो है शहीद करके उसका लाश भी अभी तक नहीं दिया। वो इतनी बड़ी पहुँच वाला बंदे हैं कि क्योंकि उनके हुर जो है पाकिस्तान की आज़ादी में उसका बहुत ख़ास किरदार था। तो उसने कहा कि मैं गद्दारी नहीं कर सकता, और नतीजा यूँ हुआ कि पाकिस्तान में तो धांधली हुई है, लेकिन सिंध में जो है रिकॉर्ड धांधली हुई है। कभी भी सिंध में इतनी धांधली नहीं हुई है, क्योंकि लोग जहाँ पे टर्नआउट यानी कि वोट कास्ट 30% हुए हैं। अगर 100 में से 30 वोट कास्ट हुए हैं तो 70 लोगों ने वोट ही नहीं दिया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 15 साल इक़्तिदार के दौर में सिंध में कोई भी तरक्की नहीं दे सकी, ना खुशहाली दे सकी, ना तालीम दे सकी, ना कुछ सेहत का निज़ाम उन्होंने ठीक किया, ना उन्होंने रोड रास्ता, यानी कि मुकम्मल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में तबाह है, और इन्होंने लोगों की उम्मीदों का कुछ भी नहीं ख्याल किया या उनकी उम्मीदों पे नहीं उतरे। तो जब इलेक्शन आई तो यहाँ पे GDA जो है सिंध में पीपल्स पार्टी के अलावा उम्मीदें जो लोगों की थी, और लोग चाहते थे कि पाकिस्तान में तो खान साहब इमरान खान साहब की बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, और लोग उसे चाहते थे कि ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दें। लेकिन सिंध में कुछ मुख्तलिफ सूरत हाल है पाकिस्तान से, वो भी पाकिस्तानी है, माफ़ कीजिए, लेकिन थोड़ी मुख्तलिफ है। मुख्तलिफ ऐसे है कि 15 साल पीपल्स पार्टी का इक़्तिदार रहा है, उधर जो भी मुखालिफ उभरता है उसे किसी न किसी तरीके से बिठाया जाता है, या कोशिश करके जरदारी साहब या उसकी बहन फरियाल टाल पर कोशिश करके वो अपने बंदे जो मुखालिफ दल का अगर ताकतवर शख्स है तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल करवाते हैं। और आप देखेंगे तो सब वडेरे जो भी ज़्यादातर जागीरदार हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल है। बाकी जो कौम परस्त तंजीमें हैं उनका GDA से इत्तेहाद है। तो आते हैं सीधा सीधा इलेक्शन पे, मकसद इलेक्शन की बात पे। तो पाकिस्तान कराची से इधर कराची को छोड़ के जो अभी हैदराबाद आता है, या उसके बाद जामचोरो है, या दादू है, दादू के बाद जो बड़ा डिस्ट्रिक्ट है कंबर शदाद कोट है, उसके बाद लारकाना है, उसके बाद सखर है, उसके बाद फिर कंदाकोट है, या दूसरे जो बड़े बड़े दूसरे ज़िले हैं, वहाँ पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इतना जितवाया गया है कि हारने वाले को पता ही नहीं है मैंने हारा कैसे। सिर्फ 2 सीटें पीर साहब पगारा को दी गई, उन्होंने भी वो 2 सीटें कहा कि मैं नहीं लूँगा, और ये मुझे 2 सीटें नहीं चाहिए। बहरहाल आज सुबह जो है
آج یعنی ایک بڑا دھرنا ہے جام شورو بائی پاس پہ. سندھ کا یہ مین شاہراہ ہے جہاں پہ وہاں ادھر سے جو ہے کراچی کا راستہ آتا ہے، ادھر لڑکانہ سکھر کا راستہ آتا ہے، اور اس طرف سے پنجاب کا آنے جانے کا راستہ ہے. یعنی کہ یہ سندھ کی ایک مین مرکز جگہ ہے جہاں پہ پیر صاحب پگارا نے دھرنے کا اعلان کیا ہے. اور بات چیت بھی کامران تیسوری صاحب جو ہے گورنر سندھ، اس نے بھی اس سے کوشش کی ہے رابطے کرنے کی اور اس سے ملا بھی ہے. لیکن فی الحال پیر صاحب پگارے کا یہی موقف ہے کہ سندھ میں جو ہے ری الیکشن کیا جائے، ری کاؤنٹنگ بھی نہیں، یعنی کہ ری الیکشن کیا جائے. یہ تو بڑا مطالبہ ہے اور سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یا کامیاب ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا دھرنا. لیکن یہ سندھ کی تاریخ میں ایک بڑا دھرنا ہے اور پیر صاحب پگارا بڑی حیثیت ہے سندھ کی، بڑی شخصیت ہے سندھ کی. اور اس کے ساتھ جو ہیں لیاقت علی جتوئی صاحب بھی ہیں اور ایاز لطیف پلیجو صاحب بھی ہیں، وہ بھی سندھ میں اپنا اثر رکھتے ہیں. ایاز لطیف پلیجو اور اس دوسری طرف سے راشد محمود سومرو بھی جو ہے انہوں نے بھی یہی اعلان کیا ہے. انہوں نے بھی 2-3 دن پہلے دھرنا دیا اور سندھ کے کئی جو شاہراہیں بڑی ہیں انہوں کو بند کیا اور کہا کہ میں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ مذاق برداشت کرنے نہیں دوں گا. اور حقیقت بات ہے کہ سندھ میں اب یہ بڑی سے بڑی دھاندلی ہوئی ہے، تاریخ میں اتنی بڑی کبھی ہم نے نہیں دیکھی، ہماری عمر کے حساب سے نہیں دیکھی. اگر آپ کو کوئی بڑا بزرگ ہمیں دیکھتا ہے تو کمنٹس دے کے ہمیں ضرور بتائے کہ اگر پاکستان یا سندھ میں آپ اتنی ریکارڈ ریکارڈ یعنی دھاندلی اگر دیکھی ہے. یہاں پہ ایسے ہوتا ہے کہ بھائی ابھی 4-5 دن الیکشن کو ہو گئے ہیں، یہ ابھی تک جو ہے لوگوں کو جتواتے آ رہے ہیں، الیکشن ختم نہیں ہو رہا اور چلتا آ رہا ہے. ابھی یہ سیٹ آپ کو دیتے ہیں اور یہ سیٹ آپ کو دیتے ہیں، اور جن کو سیٹ دی گئی ہے وہ کہتے ہیں جو فرسٹ جو انسانیت کا درد سمجھتے ہیں، جو ووٹ کی عزت سمجھتے ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ الیکشن کا مقصد کیا ہے، لوگوں کی رائے کا احترام کیا جائے، لوگ جس کو جتوانا چاہتے ہیں وہی جیتے، اور بجائے کہ ہم دوسروں کی طرح اوورٹیک کر کے اور ان سیٹوں پہ بیٹھ جائیں تو وہ ہمارا حق نہیں ہے. بہرحال دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. سندھ کی تاریخ میں ایک یہ بڑا احتجاج ہے پیر صاحب پگارا کا، اور ابھی تک یہ اناؤنس نہیں ہوا کہ یہ دھرنا کتنے دن چلے گا یا کتنے گھنٹے چلے گا. اور یہ انہوں نے فی الحال تو یہی بات کی ہے کہ جب تک الیکشن نہیں ہوگے دھرنا رہے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو جو بھی جیتے گئے ہیں یا جتوایا گیا ہے دھاندلی کے ذریعے، ان کو ہم حلف سندھ اسمبلی میں اٹھانے نہیں دیں گے. فی الحال یہ زبردست مطالبہ ہے اور یہ بڑی اسٹرانگ مطالبہ ہے. اور سندھ کے سارے قوم پرست وہ بھی ہار گئے ہیں، اور سندھ کی جو پاکستانی لیول کی سیاست کرتے ہیں وہ بھی ہار گئے ہیں. اور جو جی ڈی اے ہے ان کے صرف 2 لوگوں کو سیٹیں دی گئی ہیں، وہ بھی پیر پگارا صاحب نے، میں نے 2-3 دفعہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں اور بات کر چکا ہوں کہ انہوں نے کہا یہ مجھے سیٹیں نہیں چاہیے. تو دیکھتے ہیں، ایک طرف حکومت بنانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، حکومت بناتے ہیں اور انہوں نے اپنے جو من پسند ہے، کسی کو وزیر اعلیٰ لگوانا ہے، کسی کو وزیر اعظم لگوانا ہے، وہ ان کی طرف کوشش کرتے ہیں. اور جن کا مینڈیٹ چھینا گیا ہے، جن سے دھاندلی کر کے ان کے ووٹ چھینے گئے ہیں، ان کے جو ووٹر اور جو فارم نمبر 45 سے نہیں دیا گیا ہے، وہ بھی اس طرف کوشش کرتے ہیں. پہلے کہ آپ کو پتہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے جو ریمارکس تھے وہ الگ تھے، اب کچھ الگ آ رہے ہیں. اب کہہ رہا ہے کہ جو ملک سنبھالنے والے ہیں وہ ابھی بارڈروں پہ جائیں اور اپنی حدود میں رہیں، کہ یہ بس بیانیہ ہے اور یہ بیانیہ ہی بناتے ہیں، ان کی کوئی سنجیدگی نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس دھرنے کو ہم اور سب سنجیدگی سے دیکھیں گے. اور جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہمیں لائک کریں، ہمیں کمنٹس کریں اور ہمیں حوصلہ دیں، تاکہ جو مزید آنے والی خبریں ہیں یا رپورٹیں ہیں اور سندھ کے مطابق یا پاکستان کے حالات کے مطابق یہاں ابھی جو الیکشن کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے، لوگوں کو کہاں پہ بھیجا جا رہا ہے، جیتے ہوئے کہاں جائیں گے، ہارے ہوئے کہاں جائیں گے،
اور اس پہ عدلیہ کا کیا انصاف ہوتا ہے ہارے ہوئوں کے لیے جن کو زور ہروایا گیا ہے، الیکشن کمیشن کا کیا انصاف ہوگا، اور لوگوں کا جو ہے جنہوں نے ووٹ کیا ہے وہ اپنے ووٹ کو کیسے محفوظ رکھتے ہیں، وہ اپنے ووٹ کا کیسے تحفظ کرتے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ شکریہ، مہربانی، السلام علیکم۔